अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साइट में भली कार आऊं आहियां अवां सां गॾु नाज़िया मीर। नाज़रीन, मुल्की सियासत में हलचल बरक़रार आहे, पर जेकर हीअं चइजे त ॾींहों में वात थिए पई त ग़लति कोन थींदो। अव्हां खे यादि हूंदो त 2 ॾींहं अॻु सुप्रीम कोर्ट हिकिड़ो फ़ैसिलो ॾिनो हो बानी पीटीआई जी जेल खां इस्पताल मुंतक़िलीअ जो। इस्पताल भी उन हुकुम में ॿुधाई वई त कहिड़ी इस्पताल में मुंतक़िल कयो वेंदो ऐं केसि ताईं मुंतक़िल कयो वेंदो। अदालत इहो पिणु वाज़े कयो, पर उन खां पोइ मुसलसिल हिकिड़ो सस्पेंस नज़र आयो। हुकूमती सफ़ुनि मां उन पहिरियां फ़ैसिले ते अमल दरामद, फ़ैसिले खे बैलेंस करार ॾियणु, फ़ैसिले खे मेरिट ते बदल करार ॾियणु ऐं उन खां पोइ हिकिड़ो यू टर्न नज़र आयो। हुकूमत उन ई फ़ैसिले ख़िलाफ़ अदालत वई ऐं हिकिड़ी नज़रसानी जी दरख़्वास्त दाख़िल कराई, जेका एतिराज़ लॻाए वापसि थी। उन खां पोइ ॿीहर अॼु उहा नज़रसानी वारी दरख़्वास्त हुकूमत जमा कराई आहे। पर इन विच में जेको अदालती हुकुम ते अमल दरामद थियण वारो मामिलो मुसलसिल असांखे सस्पेंस उन में तमामु घणो रखियो वियो ऐं गुज़िरियल राति जॾहिं ही डेडलाइन बिल्कुलु ख़तमु थियण जे ऑलमोस्ट वेझो हुई, उन वक़्तु असांखे नज़र आई का डेवलपमेंट ऐं उहा डेवलपमेंट इहा हुई त अदालती हुकुम जे उबतड़ हुकूमत शिफ़ा अस्पताल जे बदिरां पिम्स अस्पताल में कुझु देरि जे लाइ, कुझु कलाकनि जे लाइ बानी खे वठी वई ऐं उन खां पोइ बानी पीटीआई खे उतां खां मुंतक़िल कयो वियो वापसि अडियाला जेल। जॾहिं त अदालत नेक्स्ट हेयरिंग ताईं बानीअ खे शिफ़ा अस्पताल में रखण जी हिदायतूं वाज़े ॾिनियूं। पीटीआई पारां इन समूरे जेको ही समूरो सिलसिलो थियो आहे, उन विच में कुझु ॿियूं डेवलपमेंट्स बि थियूं आहिनि। इन समूरे मामले खे पीटीआई तौहीन अदालत करार ॾींदे सुहेल आफरीदी साहब जेके सीएम आहिनि केपी जा, उन्हनि ऐलान कयो आहे त बानीअ जी आज़ादी जी तहरीक खे अञा वधीक तेज़ कंदासीं। हाणे जेको कुझु थियो आहे ही हुकूमत अदालत जी तौहीन कई आहे ऐं हाणे अदालत खे बि इहो ॾिसणो पवंदो त अदालत पंहिंजे हुकुमनि ते अमल कराइण में कामयाबु थिए थी या पंहिंजा अदालत खे ताला थी लॻाए। ॿिए पासे नाज़रीन, हुकूमत जो मौक़िफ़ इहो साम्हूं अचे पियो त असीं हल्फ़िया इहो चवण जे लाइ तयारु आहियूं त बानी पीटीआई जी सिहत ठीकु आहे, हू सिहतमंद आहिनि ऐं जेके समूरा जेके तिबी मरला उहे मुकमल कया आहिनि। पर उन बावजूदि जेको अदालती हुकुम हो उनजो छा थींदो, हिन जा जेके लीगल रिपरकशन्स हूंदा उहे कहिड़ा निकिरंदा, हिन जा जेके पॉलिटिकल रिपरकशन्स हूंदा उहे कहिड़ा निकिरंदा, इन ते अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासीं। ही जेके समूरो जॾहिं ही मामिलो हलंदड़ हो त उन दौरान हिकिड़ी ॿी डेवलपमेंट असांखे नज़र आई। वज़ीर आज़म साहब हिकिड़ी आछ कई ऑपोज़िशन खे ॿीहर ॻाल्हियुनि जी, पर हिन भेरे बॉल उन्हनि ऑपोज़िशन जे कोर्ट में विझी इहा ॻाल्हि कई त ताड़ी ॿिन्ही हथनि सां न वॼंदी आहे। हिन वक़्तु मुल्क खे सियासी डायलॉग जी ज़रूरत आहे, पर हाणे असीं बार बार आश करे चुका आहियूं। हाणे ऑपोज़िशन जो इंतज़ारु आहे त हू कॾहिं अची टेबल ते वेहनि था ऐं उन वक़्तु ई पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन पारां बि ऑपोज़िशन सां धार राब्ता कया विया, जंहिंखां पोइ असां ॾिठोसीं त ऑपोज़िशन जो हिकिड़ो गॾियल अलायंस ठाहिण जो ऐलान साम्हूं आयो ऐं उन गॾियल अलायंस जे हवाले सां हिन वक़्तु ताईं जेका सूरत हाल नज़र अचे पई त उहो पार्लियामानी भरपूर पंहिंजो किरदारु अदा करण जे लाइ ही गॾियल अलायंस तयारु आहे। छा हिन में पीपल्स पार्टी बि शामिलु थी सघे थी, इहो सुवालु कल्ह मौलाना साहब खां बि कयो वियो, जंहिं ते हुननि जो इहो चवणो त पीपल्स पार्टी अञा हुकूमत में आहे, पर पीपल्स पार्टी पंहिंजे ख़दशनि जो मुसलसल पंहिंजी हुकूमत मां जेके उन्हनि खे ख़दशा या मामरा आहिनि उन्हनि जो बि मुसलसल इज़हार कंदी अचे पई त हाणे ही जेका पॉलिटिकल सियासत जो जेको ही असां मोड़ ॾिसूं पिया, ई कहिड़ा नतीजा ॾींदो, इन जा कहिड़ा असर थींदा, उन ते वधीक गुफ़्तगू कंदासीं। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू जे लाइ उनजो तारुफ़ असां कराईंदसि। अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू जे लाइ मूंखे जॉइन कयो आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी सीनियर अॻवान आहिनि, MNA आहिनि डॉक्टर शाहिदा रहमानी साहिबा, वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो अॻूणो MNA सीनियर अॻवान लाल माली साहब मूंसां गॾु मौजूदु आहे वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम में, ऐं मूंसां गॾु हिन प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अॻवान आहिनि। मुस्लिम लीग नून जो जेको बिज़नेस फॉरम आहे उनखे हेड कंदा आहिनि मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि, ऐं उन्हनि जी हिकिड़ी ख़ासि ॻाल्हि इहा बि आहे त जेके बि हिन वक़्तु कैबिनेट में उहे मेंबर्स जिन खे तमामु घणो सम्झो पियो वञे अहम इन हिसाब सां बि त हू तमामु घणा बाख़बर हुजनि था, तमामु घणा उन्हनि वटि पावर्स बि हुजनि था, इख़्तियार जे मामले में बि तमामु घणा बाख़बर आहिनि, उन्हनि सां उन्हनि जा तमामु घणा वेझा राब्ता बि आहिनि त अंदरि ही खिचड़ी छा पई पचे, हुकूमत जे कैंप में आख़िर थिए छा पियो, इन ते बि गुफ़्तगू कंदासीं। अवां सभिनी महिमाननि खे भलीकार, अवां जी महिरबानी, मां गुफ़्तगू जे लाइ वक़्तु ॾिनो ऐं नाज़रीन गुफ्तगू जो आगाज़ करे था वठूं शाहिदा रहमानी साहबा का। शाहिदा साहबा, क्या कहेंगी आप? कल से बल्कि 2 दिन से ये जो सिलसिला चला और उसमें सब एक बड़ा सस्पेंस रखा गया, बिलाखिर वो सस्पेंस ख़त्म हुआ और फिर बानी पीटीआई की अदालती अहकामात के अगेंस्ट हमने जाकर देखा कि शिफा हॉस्पिटल के बजाय पिम्स और इसके बाद कुछ ही घंटों में
واپس جیل منتقلی جس کی تصدیق حکومت بھی کر رہی ہے. پیپلز پارٹی کیسے دیکھتی ہے اس سارے سلسلے کو؟ پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ حکومت توہین عدالت کی مرتکب ہوئی ہے. کیا پیپلز پارٹی کو بھی ایسا ہی لگتا ہے؟ شاہدہ رحمانی صاحبہ، آپ کا مائک میوٹ ہے، کائنڈلی اس کو ان میوٹ کیجیے گا. ہیلو، جی آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے. بہت شکریہ ناجیہ، آپ نے آج اس پروگرام میں انوائٹ کیا. اچھا، آپ نے جو بات کی، سب سے پہلی بات تو یہ کہ عدالت نے جو حکم دیا اور اس پر امپلیمنٹیشن کرنے کی حکومت نے کوشش، رات تک ایک سسپینس تھا. میں سمجھتی ہوں کہ ایز اٹ از جو عدالت کے احکامات تھے اس کو اگر فالو کیا جاتا تو وہ بہتر. اصولوں کی سیاست کی ہے، آئین کی بالادستی کی بات کی ہے، جمہوریت کی بات کی ہے، پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی بات کی ہے، اور ہم نے یہ کہا کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو یکساں لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، تمام پولیٹیکل جماعتوں کو اعتماد میں لے کر چلنا چاہیے، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. اور تمام قیدیوں کو جو آئین اور قانون کے مطابق ہے کہ ان کے علاج معالجے کی بنیادی سہولتیں جو انسانی حقوق کے زمرے میں بھی آتی ہیں وہ اسے پرووائڈ کرنا چاہیے. ایسی نوبت ہی کیوں آئی کہ کورٹ میں جانا پڑا ریلیکسیشن کے لیے؟ حکومت کو چاہیے تھا اگر کوئی شخص بیمار ہے جو ملک کا سابق وزیر اعظم بھی رہ چکا ہے، ایک قیدی ہے سزا یافتہ ہو نہ ہو، لیکن جو یہ پاکستانی قوانین ہیں، جو آئین ہیں، اس کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے انہیں صحت کے حوالے سے ڈاکٹرز تک، ہاسپٹل تک رسائی حاصل ہونی چاہیے. جو رولز کہتے ہیں فیملی ممبران سے ملاقات وہ ہونی چاہیے. اور پولیٹیکل میں سمجھتی ہوں کہ اس ملک میں جو سیاسی عدم استحکام ہے اسے ختم کرنے کے لیے حکومت کو چاہیے کہ مذاکرات کے راستے کو اپنائے، جو آج پرائم منسٹر صاحب نے کہا بہت خوش آئند ہے، اور پہلے بھی وہ کہہ چکے ہیں. لیکن صرف کہنا نہیں، اصل چیز ہے اس پر امپلیمنٹیشن کرنا. اور ملک کو سیاسی عدم استحکام سے نکالنے کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ حکومت کی بہت بھاری ذمہ داری ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو، اپوزیشن کو مذاکرات کی نہ صرف دعوت دے بلکہ اس میں اس مذاکرات کے عمل کو یقینی بنائے. ٹھیک. اور یہ جب تک یہ عمل نہیں ہوگا اس طرح سے سیاسی عدم استحکام ہوگا ملک میں. اور آپ پہلے ہی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں بلوچستان ہو، کے پی ہو، جو اور بھارت جس طریقے سے ہمارے ملک کے اندر انسرجنسی کر رہا ہے، اس طرح کی ایک وار انٹرنل کر رہا ہے، اس کو ہم سب مل کر من حیث القوم ہمیں مل کر کام کرنا ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت اس طرح کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے گریز کرے. ٹھیک ہے، شاہدہ رحمانی صاحب نے کہا کہ اس قسم کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے حکومت کو گریز کرنا چاہیے. یہی موقف آج کچھ دیر پہلے بیرسٹر گوہر صاحب کا بھی آج کے دن کی جو ڈیولپمنٹس رہیں اس حوالے سے آیا کہ ایسی امید نہیں ہم کر رہے تھے، ایسی توقع نہیں تھی پی ٹی آئی کو. جو کچھ ہوا بانی پی ٹی آئی کی اسپتال منتقلی کے عدالتی فیصلے کے حوالے سے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح سے مذاکرات نہیں ہو سکتے کہ حکومت کرے کچھ، کہے کچھ اور کرے کچھ. آپ سے جو میرا سوال تھا اس کا جواب مجھے ابھی تک نہیں ملا کہ یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی تو اس کو توہین عدالت کا مرتکب سمجھتی ہے کہ حکومت نے توہین عدالت کی ہے، کیونکہ منوان جیسا حکومت نے کہا کہ عدالت کے فیصلے پر عمل ہوگا ویسا نہیں ہوا. نہ تو بانی پی ٹی آئی کو اس شفا ہاسپٹل میں لے جایا گیا، اور نہ ہی ہم نے دیکھا کہ نیکسٹ ہیئرنگ تک کا ایک ٹائم بھی رکھا گیا تھا، نہ ہی اس پر حکومت نے عمل کیا. تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ سمجھتی ہیں کہ اس کے کچھ لیگل ریپرکشنز بھی ہوں گے؟ یہ حکومت توہین عدالت کی مرتکب ہوئی ہے اس معاملے میں؟ دیکھیں، جس طرح سپریم جو کورٹس نے آرڈر کیے تھے اور اس پر اگر عمل نہیں ہوا ہے، اور جو انہوں نے کہا تھا کہ انہیں شفا ہاسپٹل منتقل کیا جائے، 2 ویکس تک ڈاکٹرز کے زیر نگرانی رہا، یہ ساری چیزیں تو اس میں لکھی ہوئی ہیں. اگر حکومت نے اس پر امپلیمنٹیشن نہیں کیا تو اب حکومتی اٹارنی جنرل ہیں، حکومتی لا منسٹر ہیں یا ان کے وکلا ہیں، وہ عدالت میں جوابدہ ہوں گے. اگر انہوں نے ایس پر انسٹرکشن آف کورٹس اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں کیا تو وہ حکومت خود جواب دہ ہے کورٹس کو. میں تو ان کو کوئی کورٹس نہیں ہوں کہ میں کہوں کہ حکومت نے منو ان کیا، وہ توہین عدالت کے مرتکب ہوئے نہیں ہوئے، یہ تو کورٹس اب فیصلہ کرے گی. ٹھیک، شاہدہ رحمانی صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گی، لیکن جو اس وقت جو انسٹرکشن سامنے آئیں ان پر عمل
वाज़े तौर पर होता हुआ नहीं दिखाई दिया। इसके मज़ीद लीगल रिपरकशंस आपने कहा कि होश अगर इम्कानी तौर पर जो सामने आएंगे उसको हुकूमत हैंडल करेगी, लेकिन इसके साथ साथ जो पॉलिटिकल रिपरकशंस हैं वो सामने आना शुरू हो गए। लाल माली साहब अवां वटि ईंदसि ऐं जेके हिन में सियासी असरनि जो बि ज़िक्र थिए पियो ऐं जेके क़ानूनी असर थी सघनि था हिन समूरे मामले जा, उन्हनि ते बि डिस्कशन हले पई। PTI सोहेल आफरीदी साहब हिकिड़ी आज़ादी तहरीक खे तेज़ करण जो ऐलान कयो आहे, तोहिन अदालत जी ॻाल्हि कनि पिया, बैरिस्टर गोहर अफ़सोस जो इज़हार कयो आहे ऐं ॼाणायो आहे त ईअं ॻाल्हियूं न थींदियूं आहिनि। हाणे PTI जी फर्दर हिकमत अमली हूंदी छा? ॾिसो, सभ खां पहिरीं जेका राति जेका डेवलपमेंट थी आहे उन ते ॻाल्हाइण ज़रूरी आहे। जी, सुप्रीम कोर्ट जेका 3 रुकनी बेंच हुई उन हिकिड़ो हुकुम जारी कयो हिन मौजूदा हुकूमत खे, जंहिंखे असीं इलिजिटिमेट सम्झूं था। उन हुकुम खे मौजूदा हुकूमत जेको आहे रद्दी जी टोकरी में उछले छॾियो ऐं उन ते अमल करण खां इनकार कयो आहे। हुकुम में वाज़े हो त इमरान खान खे अल शिफा हॉस्पिटल शिफ्ट कयो वेंदो। सेकेंडली उन में मेडिकल बोर्ड जोड़ियो वेंदो ऐं उन बोर्ड में उन जो ज़ाती मुआलिज डॉक्टर फैसल या ॿियो जेके उहो रिकमेंड कंदा हू हूंदो। बजाए इन जे अल शिफा हॉस्पिटल उन खे मुंतकिल कनि। हिननि बहानो बनायो त पंहिंजो जेको हुते रश हुई इन करे न वठी वियासीं। जॾहिं हुकूमत नियत हूंदी आहे त हू हेलीकॉप्टर में बि वठी वेंदी आहे, इहो को बि वॾो मसइलो न हो। उहो बहानो बनाए उन्हनि अदालत जे हुकुम जो जेको आहे भॼ कड़ी कई आहे। हाणे उन सां गॾोगॾु जेका ॻाल्हि साम्हूं आई आहे उहो इहो त पहिरियों दफ़ो इमरान खान जो हिकिड़ो मैसेज गुज़िरियल लॻभॻि साल खां या 9 महीननि खां साम्हूं अची वियो आहे त इमरान खान ॿुधायो आहे जेका टीम हुई उन खे त हुन ते मुसलसल तशदुद कयो वञे थो, कंहिं ते तनही में रखियो वञे थो, मुलाक़ातूं कोन्हनि, TV ॾिसण लाइ कोन थो ॾिनो वञे, अख़बारूं न आहिनि, किताब न आहिनि ऐं बिल्कुलु उहो ई तरीक़ो एडॉप्ट कयो वियो आहे जेको मोहम्मद मोर्सी हुयो इजिप्ट जो, उहो हुन सां कयो वियो हो ऐं उनखे लिमिटेड क़िस्म जी सहूलियत ॾिनी वेंदी हुई इलाज जी। मुकमल हुनखे इलाज जी सहूलियत मुयसर न हुई ऐं उहो शायदि अदालत में ई कोलैप्स थी पियो ऐं उनखे अटैक थियो। अहिड़ी क़िस्म जी इमरान ख़ान इन साज़िश जो ज़िक्र कयो आहे जेके पूरी क़ौम खे हाणे ॻणती थी पई आहे त इमरान ख़ान जी ज़िंदगी ख़तरे में आहे। हाणे इन मैसेज अचण खां पोइ यकीनी तौर ते तव्हां इहो जेको सॼो थियो आहे राति खां जेका एपिसोड हली आहे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सभ खां पहिरीं पंहिंजो लीगल कोर्स जेको आहे उहो एडॉप्ट कंदे पंहिंजो वेंदी अदालत में ऐं हिन ते कंटेम्प्ट दाख़िल कंदी। सुभाणे ई या परींदे ई सभु कुझु मामिलो शुरू थी वेंदो हलियो। ऐं सेकेंडली जेका असांजी कैंपेन आहे ऑलरेडी 27 सेप्टेम्बर ते जेको लॉन्ग मार्च जो ऐलान थियो आहे उन में हाणे इंशाल्लाह तेज़ी आंदी वेंदी ऐं इहे इंस्ट्रक्शंस बि अची विया आहिनि खान साहब जा त स्ट्रीट मूवमेंट खे तेज़ कयो वञे। लाल साहब, हुकूमत जे इन मौक़िफ़ खे कीअं पिया ॾिसो जेको हुकूमत ॼाणाए पई त असीं कसम खणी चवण लाइ तयारु आहियूं त बानी PTI सेहतमंद आहे, उनजा जेको बि तिबी जेके बि मरहला हुआ उहे समूरा बिल्कुलु सही तरीक़े सां मुकमल कया विया आहिनि, कसम खणण लाइ तयारु आहियूं। हुकूमती इन मौक़िफ़ खे PTI कीअं पिया ॾिसे? नाज़िया, जेॾीमहिल हिननि हल्फ जेको आहे असेंबली में खयूं उहो पूरो कयूं न त असीं को खटी आया आहियूं या असीं इहो सभु कुझु कंदासीं, मुल्क जी भलाई लाइ सभु कंदासीं, सभु हिकिड़ो कसम करण को मसइलो न आहे। इहो त मामिलो ॾिसो ही पहिरीं बि दावा कंदा रहिया हुआ, पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ उनजी फैमिली, खान साहब जी फैमिली ऐं अवाम जी जेका डिमांड हुई त उनजे पर्सनल डॉक्टर जी मौजूदगी में हिकिड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में ॾेखारे वञे। छो हुकूमत बि ज़िद आहे त इनखे हर सूरत में सरकारी अस्पताल में ॾेखारियो वेंदो ऐं पंहिंजे मनपसंद डॉक्टर खां ॾेखारियो वेंदो बजाए जो उनजी फैमिली जी सेटिस्फिकेशन लाइ। इन करे हिननि जे इलाज ते हिननि जे ॾिसो, तव्हांखे यादि हूंदो जॾहिं शुरू में खान साहब जे अख वारो मामिलो हो तॾहिं बि हिननि ईअं कसम खणी दावाऊं कयूं हुयूं, पर अॻियां हली पोइ हुननि इहा एक्सेप्ट कयो ऐं बल्कि खान साहब खे जॾहिं पहिरियों दफ़ो पिम्स वठी आया तॾहिं हिननि कंहिंखे इतलाई न कयो हो, उहो त साफ़ ई हुन ख़बर खे ब्रेक कयो हो त खान साहब खे अस्पताल आंदो वियो हुयो। बाद में हिन हुकूमत इहो एक्सेप्ट कयो हो। तो हिन हुकूमत जे कसमनि छाकाणि त इहा हिकिड़ी इलिजिटिमेट हुकूमत आहे, बिलावल साहब चई चुको आहे त ही फॉर्म 47 जी हुकूमत आहे, तो हिननि ते एतबार करणु मुमकिन कोन्हे। ठीक लाल साहब, हमारी ॻाल्हि खे अॻियां वधाईंदमि, बेग साहब खे गुफ़्तगू में शामिल कंदासीं। अवां खां
जीअं अवां ॼाणायो त हाणे PTI कानूनी रस्तो इख़्तियार कंदी, पर उन खां पोइ जेके सियासी जीअं मां तहरीक जी बि ज़िक्र कई आहे, असीं गॾियल ऑपोजिशन जो अलायंस बि जुड़ंदे ॾिसूं पिया, त उन हवाले सां ही गॾियल तौर ते मामलनि खे अॻियां खणबो, उन ते बि गुफ्तगू कंदासीं। बेग साहब, आपकी तरफ आऊँगी। एक मामला बनते बनते जैसे कल तक जो सूरत हाल थी उसमें हमने देखा कि वज़ीर आज़म की जानिब से अपोजिशन को एक बार फिर से मुज़ाकरात की पेशकश, उसके बाद हमने देखा कि ये इंतज़ार किया जा रहा था कि हुकूमत अदालती फ़ैसले पर, जिस तरह से हुकूमत ने पहले कहा कि मनोअन अमल करे, और उसके बाद एक मस्बत एक रास्ता बनते हुए देखें, पॉलिटिकल इस्तेहकाम की जानिब एक रास्ता हम देखें हमवार होते हुए। लेकिन ये क्या हुआ अचानक, ये जो डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसके बाद हम देख रहे हैं कि फिर से अपोजिशन भी एहतजाजी तहरीक तेज़ करने का ऐलान कर चुकी है, साथ साथ वो कानूनी रास्ता भी इख्तियार करने का कह रहे हैं। आपके इत्तेहादी जो हैं इस वक्त वो ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत को ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का रास्ता बंद करना होगा, क्या कहेंगे आप? थैंक यू वेरी मच नाजिया फॉर हैविंग मी इन योर शो। सबसे पहले तो जी मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हुकूमत ने बिल्कुल क्लियर वर्ड्स में फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे ये बतला दिया था कि बानी PTI के लिए अदालती हुक्म जो है उसकी पाबंद की जाएगी, जो भी अदालत का जो है। और कल जो था शहबाज शरीफ साहब की, मोहसिन नकवी साहब की भी सिक्योरिटी के सिलसिले में जो थी काफी मुलाकात रही है, जिसमें देखिए थोड़ा सा हमें इसको हट के भी देखना होगा। जब सुप्रीम कोर्ट ने, ये पहली बार ऐसा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट एक स्पेसिफिक नाम दे रही है शफा हॉस्पिटल, और कल पूरे दिन वो मीडिया के अंदर गर्दिश में रहा है, और ये थी कि शाम में वहां पे लोग भी PTI के जो वर्कर्स थे वहां पे जमा होने शुरू हो गए, जिससे वहां पे जो दूसरे भी मरीज थे उनके लिए भी इनकन्वीनियंस कॉज होनी शुरू हो गई। और प्लस ये है कि बानी PTI हैं, अगर वहां पे लोग जमा शुरू हो जाते हैं और PTI के वर्कर्स या दूसरे लोग, और कोई कुछ चीज ऐसा वाकया हो जाता है जो नापसंदीदा वाकया है, कौन इसका रिस्पॉन्सिबल होगा? दूसरी सबसे बड़ी चीज ये है कि उनको हॉस्पिटल लेके जाया गया, शफा नहीं तो दूसरे। देखिए हमें हॉस्पिटल से ज्यादा उनकी बीमारी पे फोकस करना चाहिए, और ये करना चाहिए। पिम्स भी जो हॉस्पिटल है वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल इस्लामाबाद में उसका शुमार होता है, बल्कि शफा से बहुत ज्यादा ऊपर है। तो हम सियासत पे हम डिस्कस करना चाह रहे हैं, या PTI के जो हमारे बानी हैं उनकी सेहत के लिए बात कर रहे हैं? बेग साहब, हॉस्पिटल का इशू किसने बनाया? ये तो हुकूमत का मौक़िफ़ था, अदालत ने तो बड़ा वाज़ेह कह दिया था, लेकिन हुकूमत का ये कहना था कि प्राइवेट के बजाय कोई सरकारी अस्पताल हो, तो ये इशू तो हुकूमत की जानिब से आया। आपकी आवाज बेग साहब, मेरी आवाज अब आप तक पहुंच रही है? ठीक, आवाज आपकी ब्रेक हो गई थी, मैं सुन नहीं सका, रिपीट करेंगे? मेरी आवाज अब आप तक ठीक पहुंच रही है? बेग साहब, बेग साहब, जो आप अस्पताल की बात कर रहे हैं कि फोकस सेहत पर होना चाहिए, बानी PTI की हॉस्पिटल का इशू नहीं होना चाहिए, तो ये हॉस्पिटल वाला इशू तो खुद हुकूमत की जानिब से आया। हुकूमत ने ये बात की कि निजी हॉस्पिटल नहीं बल्कि सरकारी होना चाहिए। उस पर एक नज़रसानी दरख्वास्त भी आ गई कि जेल रूल्स में क्लैरिटी नहीं है। आज फिर वो दरख्वास्त हुकूमत ने जमा करवा दी, तो ये इशू तो हुकूमत की जानिब से आया। देखिए हुकूमत की भी थोड़ी सी हम मजबूरियों को समझने की कोशिश करें, ये नहीं जस्ट फॉर द सेक ऑफ क्रिटिसाइज हम क्रिटिसाइज करना शुरू कर दें। इस वक्त अडियाला जेल के अंदर हजारों कैदी मौजूद हैं, और सबका ये था कि जी अगर इमरान साहब को एक प्राइवेट हॉस्पिटल लेके जाया जा रहा है तो ये फैसिलिटी हमें भी मिलनी चाहिए। ये आप मुझे बतलाएं कि आप किस तरीके से इसको हजारों कैदियों को जो वहां पे मौजूद हैं आप उनको सेटिस्फाई करेंगी कि नहीं जी एक के लिए तो हम ये कर सकते हैं, आपके लिए ये चीज नहीं कर सकते। लेकिन बेग साहब ये ख्याल हुकूमत को देर से क्यों आया? जब फैसला आया, आपके बड़े जो सीनियर फेलोज हैं, जो सीनियर रहनुमा हैं पार्टी के, वो बड़े सीनियर ओहदों पर हैं, उनका ये कहना था कि ये फैसला मेरिट पर है। राना सनाउल्लाह साहब का भी बयान आया, दूसरे पार्टी रहनुमाओं के बयान आए कि बड़ा बैलेंस्ड है। इसके बाद हम देखते हैं कि ओवरनाइट हुकूमत को ये ख्याल आता है कि फैसले के कुछ नुकात पर क्लैरिटी आनी चाहिए। ये जो यूटर्न था इस पर बड़ी तनकीद भी हुई हुकूमत की, तो आप नहीं समझते कि या तो फिर हुकूमत को इंतजार करना चाहिए था फौरी किसी रद्द-ए-अमल से पहले? हुकूमत ने क्या था वक्त से पहले ही, देखिए हुकूमत ने एक रिव्यू पिटीशन जो थी वो दाखिल की थी, जिसके अंदर मेन फोकस ये था कि
کہ رادر دین آپ شفا ہاسپٹل کا کہہ رہے ہیں، کسی اور ہاسپٹل جو حکومت کا ہو وہاں پہ کر دیا جائے. اور دوسری سب سے بڑی چیز تھی جو میڈیکل بورڈ بنایا گیا ہے اس کے اندر بانی پی ٹی آئی کی جو سسٹر ہیں وہ بھی ہیں، ان کے پسند کے ڈاکٹرز بھی اس کے اندر موجود ہیں. تو ہاسپٹل کو ہم کو اتنا ایک ایشو نہیں بنانا چاہیے تھا، مگر انفارچونیٹلی یہ ہوا کہ حکومت کو سنا نہیں کورٹ نے، اور وہ ریویو پٹیشن جو تھی وہ ڈسمس ہو گئی، مگر اس کے بعد جو ہے دوبارہ حکومت اس کو سبمٹ کر رہی ہے. تو میرے خیال ہے کہ رادر دین ہم اس پہ جائیں کہ حکومت نے کنٹمپٹ کیا ہے. حکومت کی اچھی رائے تھی، اچھی انٹینشن تھی، ان کو لے کے جایا گیا. وہاں پہ کیا سیکورٹی ہیبٹس ہیں وہاں پہ جس کی وجہ سے حکومت کو یہ پریشانی درپیش آئی ہے، اسے بھی ہم نے تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا. مگر میرے خیال ہے کہ یہ انشاءاللہ ہو جائے گا، کیونکہ حکومت نے اور پرائم منسٹر نے بڑے کلیئر ورڈز میں یہ کہہ دیا ہے کہ جناب جو بھی عدالتی فیصلہ ہے ہم اس کو من جو ہے تسلیم بھی کریں گے، مانیں گے بھی. اور اب سیکورٹی کی پرابلم جو میری آج ملاقاتیں ہوئی ہیں اسلام آباد میں، اور کل پرائم منسٹر کی بھی جو ملاقات ہوئی ہے سیکورٹی کے سلسلے کے اندر انٹیریئر منسٹر سے، میرے خیال سے سیکورٹی کے چیزیں کافی درپیش ہیں وہاں پہ، اور وہ رسک میرے خیال سے نہیں لیا جا سکتا. ٹھیک بیگ صاحب، آگے بڑھوں گی، آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گی، لیکن اس وقت آپ نے کہا کہ یہ جو معاملات ہیں حکومت کی انٹینشنز کو دیکھنا چاہیے، لیکن آپ کے اتحادی ہوں یا اپوزیشن ہوں، اس وقت حکومت کی انٹینشنز انہیں کچھ اور نظر آ رہی ہیں. آپ کے اتحادیوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ دال میں کچھ کالا ہے، اختلافات کے حوالے سے بھی، تعلقات کے حوالے سے بھی. شاہدہ رحمانی صاحبہ، تھوڑی دیر پہلے جب آپ نے گفتگو کی تو آپ نے یہ کہا کہ ملک کو اس وقت شدید قسم کے استحکام کی ضرورت ہے اور پولیٹیکل استحکام ناگزیر ہے، اس کے بنا معاملات نہیں ٹھیک سے چلائے جا سکتے. اس کا اظہار کل وزیر اعظم نے بھی کیا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اب سینیریو جو کل تھا 24 گھنٹے پہلے تھا وہ اب بالکل یکسر بدل چکا ہے. پی ٹی آئی یا اپوزیشن، اب ان کی پوزیشن تبدیل ہو چکی ہے. تو اب آپ سمجھتی ہیں کہ جو بات ہوئی، خود حکومت نے اپنے لیے جو دو محاذ کھڑے کر دیے ہیں، اپوزیشن اور ایک عدالتی محاذ، آپ سمجھتی ہیں کہ اب اس کے بعد جو مذاکرات کی پیشکش ہوئی اس پر ایک مثبت رسپانس آیا، اب اس کا کوئی راستہ اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہے وہاں پر جاتے ہوئے؟ جی ناجیہ، جیسے کہ آپ نے اپنے انٹرویو میں کہا، اور کہ کل جو فیصلے پہ امپلیمنٹ ہونے جا رہا تھا، اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب کا لب و لہجہ، پھر اپوزیشن لیڈر کا لب و لہجہ، اپوزیشن جماعت کا لب و لہجہ، کافی چینج آیا تھا. اور ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی نظر آ رہی تھی آپ کو کہ کچھ بہتری آئے گی، مذاکرات کے دروازے کھلیں گے، بات چیت ہوگی. تو ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم بھی یہی چاہتے ہیں نا کہ تمام کیا کہ لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، کہ جو بھی ان کے رائٹس ہیں وہ ملنے چاہیے. اگر کل ایک فیصلہ آیا تھا اس پر تحریک انصاف کے چیئرمین نے بھی، آپ نے دیکھا بیرسٹر گوہر نے تمام کارکنوں کو کہا کہ کوئی بھی وہاں پہ جمع نہ ہو، کوئی شور شرابہ نہ ہو، تاکہ دیگر مریض جو ہیں وہ ڈسٹرب نہ ہو. پوری ایک واضح پالیسی آ گئی تھی. اس کے آنے کے بعد اگر وہ وہاں چلے جاتے اور ان کا علاج، ہم تو نہیں کہہ رہے نا، کورٹس نے کہا تھا، کورٹ کا ہی ڈیسیجن تھا. میں تو کہتی ہوں کہ بڑے خوش قسمت ہیں کہ ان کو کورٹ نے، پی ٹی آئی کے جو بانی ہیں ان کو کورٹ نے ایک ریلیکسیشن دی اور ایک پرائیویٹ ہاسپٹل تک ایکسس دی. ورنہ اس سے پہلے جو کچھ ہوا وہ بڑی بدترین تاریخ ہے. شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو اسی کورٹ نے ایک منتخب وزیر اعظم کو تختہ دار تک جھوٹے کیس میں الجھا کے پہنچا دیا گیا. اسی کورٹ نے یک جنبش قلم ایک منتخب وزیر اعظم کو ایک دفعہ نہیں دو مرتبہ گھر میں بھیج دیا. اسی کورٹ نے، آپ نے دیکھا کہ ماضی میں جو کچھ کیا منتخب پرائم منسٹرز کے ساتھ، وہ تاریخ کا بڑا بھیانک اور میں سمجھتی ہوں سیاہ باب ہے. لیکن اب جب ایک تبدیلی آئی ہے، کورٹ نے ایک اچھا فیصلہ کیا، تمام پولیٹیکل جماعتوں بشمول پی ایم ایل این نے بھی خوش آمدید کیا. تو اگر اس پہ ہو جاتا تو میں سمجھتی ہوں کہ کوئی ایسا کوئی بڑا پرابلم نہیں تھا، بلکہ جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ ایک سیاسی عدم استحکام جو تھا وہ ختم ہوتا نظر آ رہا تھا. اب آپ سمجھتی ہیں کہ اب پھر سے ایک ڈیڈ لاک آ گیا ہے، اب پھر سے ایک ڈیڈ لاک آ جائے گا مذاکرات کی راہ میں؟ 2 دن آپ گزشتہ 2-3 دن کے اسمبلی کی کاروائی اٹھا کے دیکھیں تو اسمبلی کا بزنس بڑا اسموتھلی چلا، بہت ہی طریقے کے ساتھ دونوں پارٹی، تمام پولیٹیکل جماعتیں اپنے اسمبلی کے جو بھی ہمارے بلز ہیں، کویسچن آنسر ہیں، وہ ساری چیزیں ہو رہی تھی بڑے سکون کے ساتھ. لیکن آج آپ نے دیکھا کہ کویسچن آنسر سیشن نہیں ہو سکا. اب
अपोजिशन लीडर चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और तमाम अरकान ने अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात थे उसका इजहार किया। तो ये सारी चीज़ें जो हमारा असम्बली का हम लोग मेहनत करते हैं, जो बिजनेस लेके आते हैं, वो सारी चीज़ें ख़त्म हुई। तो ये किस चीज़ की निशानी है? ये इसी गैर मुस्तहकम होने की निशानी है कि सियासी इस्तेहकाम जो है वो गैर मुस्तहकम हो रहा है। और जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा, तमाम पॉलिटिकल जमातें मिलकर पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की बेहतरीन मईशत के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए अगर हम सब मिल के काम करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, बजाय इसके कि हम सब अलग अलग सिमतों में जाएं और मुल्क के अंदर एक सियासी अदम इस्तेहकाम हो और जिसका बराह रास्त मईशत पे, बराह रास्त सलामती पर, इन सब चीज़ों पे असर होता है। तो ये हुकूमत का काम होता है कि तमाम, चाहे वो आपके अलायंस में हो, चाहे वो अपोजिशन में हो, उनको लेकर चले। और इसका मुजाहरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 2008 से 13 तक के अपने दौरे हुकूमत में करके दिखा चुकी है कि हाँ, किसी भी पार्टी के मेंबर नेशनल असम्बली होते थे, सबको इक्वल राइट होते थे, सबके साथ जो है तमाम तर मुनसिफाना अमल किया जाता था, तमाम पॉलिटिकल जमातों को लेके चला जाता था, कोई सियासी असीर जेल में नहीं था। हमने तो अपना जो मीसाक़े जमहूरियत था उस पर अमल करके दिखाया। लेकिन बदकिस्मती से 2013 के बाद जो इस मुल्क में हुआ और एक ऐसी फिजा आई कि सियासी अदम इस्तेहकाम जो है वो बढ़ता गया और जिसकी वजह से हमें मईशत के और तमाम महाजों पे जो है नुकसान ही हुआ, उसका कोई फायदा नहीं हुआ। ठीक डॉक्टर तो साहब, अभी आप भी कह रही हैं गवर्नमेंट कि को एक चाहिए, अच्छा मौका प्राइम था मिनिस्टर जो गवर्नमेंट ने इस वक्त की जो सूरत हाल है फिर से एक डेडलॉक की जानिब अब लगता है कि ये मामला बढ़ रहा है। लाल साहब, हाणे वही सवाल अव्हां जे आरो बि त ही जेको ॻाल्हियुनि जी पेश आछ थी ऐं उन खां पोइ असां ॾिठोसीं हिकिड़ो मस्बत माहौल जुड़णु वञे पियो, त हाणे उते जेको ही डेडलॉक आहे, ही डेडलॉक बरक़रार रहंदो? छा पीपल्स पार्टी, छा PTI खे इन हिसाब सां का एक्सपेक्टेशन हुई? गॾोगॾु जेको असां ॾिठोसीं त अदालती हुकुम आयो ऐं PTI बि उनजी आजियां कई, गारंटी बि ॾिनी, पर उन खां पोइ बि उन्हनि जी जेका 27 सेप्टेम्बर वारी लॉन्ग मार्च जी कॉल हुई उहा बरक़रार हुई। छा PTI खे बि के ख़दशा हुआ जंहिंजे करे PTI वेट एंड वॉच पॉलिसी में हुई? ॾिसो, सभ खां पहिरीं इहा ॻाल्हि सम्झण जी ज़रूरत आहे त हुकूमत जेको इहो राति इक़दाम कयो आहे सुप्रीम कोर्ट जे फ़ैसिले खे वायलेट करे, इन सां पूरी दुनिया में पाकिस्तान जी बदनामी थी आहे। इमरान खान कोई मामूली माण्हू न आहे, हू हिकिड़ी बैनुल अक़वामी शख़्सियत आहे। जॾहिं सुप्रीम कोर्ट इहो हुकुम ॾिनो त पूरी दुनिया जे जेके मीडिया आउटलेट्स आहिनि उनखे उन्हनि तमामु घणी शदोमत सां उनखे रिपोर्ट कयो। ऐं हाणे जॾहिं इहे ख़बरूं छपजनि थियूं त हुकूमत जेको आहे सुप्रीम कोर्ट जो बि फ़ैसिलो मञण खां इनकार करे छॾियो आहे, त पूरी दुनिया खे हिकिड़ो मैसेज वञे थो पियो त पाकिस्तान में कंहिं क़िस्म जो कोई कानून, कोई आइन, कोई जेका आहे इख़लाक़ी जुरत आहे ई कान हुकूमतनि में जो पंहिंजनि माण्हुनि खे कानून मूजिबि ट्रीट कनि। हाणे जेका तव्हां ॻाल्हि कयो था मुज़ाकरात जी, ॾिसो गुज़िश्ता हफ़्ते जेका आहे उहो हिकिड़ो वफ़द मिलियो असांजे अपोजिशन लीडर महमूद खान चकरी साहिब सां। उन में राणा सनाउल्ला साहिब जेको आहे लीड कयो हो। तॾहिं इहो तय थियो हुयो त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ ऐं TTAP ॻाल्हाइण लाइ तयारु आहिनि ऐं मुनासिब जॻह जो इंतख़ाब कयो वञे जंहिंजे लाइ कॉन्स्टिट्यूशनल जेको आहे रूम, कॉन्स्टिट्यूशनल रूम जो कमेटी रूम आहे पार्लियामेंट हाउस में, उन जी सजेशन ॾिनी वई हुई ऐं उन ते हिन हुकूमत खे जवाबु ॾियणो हो। पर उन ते जवाबु ॾियण जे बदिरां हिकिड़ो त हुननि इहो माहौल ख़राबु करण जी कोशिशि कई आहे जेको हिकिड़ो बहितर जुड़ी रहियो हुयो, जंहिंसां हिकिड़ो माहौल अहिड़ो हुयो जेको सभिनी लाइ जेका आहे हिकिड़ा अहिड़ी फिज़ा पैदा थी त उन में ॻाल्हि ॿोल्हि अॻियां वधी सघे, पर उनखे जेको आहे सबूताज कयो वियो आहे। ॿिए तरफ़ तव्हां ॾिसो जेके हुन जा इतादी बि आहिनि, कल हिकिड़ो ॿ बिल पेश थिया ऐं पास थिया। उहे पेश ऐं पास थियण खां पहिरीं इवन गुलावल भुट्टो साहब खे कोर्ट ॾेखारिया विया, अचानक उहे बिल आया ऐं उहे झटपट में उन्हनि खे पास करायो वियो। त ही हुकूमत बुनियादी तौर ते हाइब्रिड हुकूमत आहे। इन वटि का सिविलियन अथॉरिटी टाइप का शइ न आहे, जेको बि का पार्लियामेंट जी का हिननि वटि का तौक़ीर कान्हे, उनखे बि हिननि माज़ी में बेतौक़ीर कयो हो। हाणे लाल साहब, डेडलॉक जो ॻाल्हियुनि जो मामलो इते ई असीं उनखे हिकिड़ो ब्रेक लॻंदे ॾिसूं पिया,
उहो अवाम बि न मुंहिंजो ख़्यालु आहे न राजा, मुंहिंजो ख़्यालु आहे त बाल जेको आहे हुकूमत जे कोर्ट में आहे, उहो हिकिड़ी अहिड़ी सिचुएशन क्रिएट कनि जंहिंमें ॻाल्हि ॿोल थी सघे, जेको कोर्ट जो ऑर्डर वायलेट थियो आहे उन ते शर्मिंदगी कनि ऐं जेका हिकिड़ा अॻु सजेशन आयल आहे उन ते अमल कनि। ऐं हिकिड़ी ॻाल्हि करणु चाहींदुसि त पंहिंजो दोस्त जेको आहे बेग साहब हुन चयो त हुकूमत जी का मजबूरी आहे। हुकूमत जी को मजबूरी कोन्हे, हुकूमत जी मजबूरी सिर्फ़ु हिकिड़ी आहे त ही नाजाइज़ आहे। फॉर्म 47 जी आहे, 17 सीटुनि ते इन्हनि खे वज़ारत उज़्मा ॾिनी वई आहे। इन्हनि खे ख़बर आहे उमर को पंहिंजो अवाम में जेको आहे हिननि जी का पज़ीराई न आहे, अवाम हिननि खे सख़्तु नापसंद करे थो ऐं जहिड़े तरीक़े खां मुल्क खे हिननि जंहिं नहज ते पहुचायो आहे उहो कंहिंखां ढकियल छिपियल कान्हे। बेरोज़गारी आहे, बुख आहे, गुरबत आहे, कर्ज़ो आहे मुल्क ते, अमन अमान जी सूरत पूरे मुल्क में ख़बर आहे। इहे सभु शयूं आहिनि, हिननि खे ख़बर आहे। इमरान ख़ान जेकॾहिं ॿाहिरि आयो, इमरान ख़ान जो जेकॾहिं कम्युनिकेशन थियो, ही त हू जेल में आहे हिकिड़ो इमरान ख़ान, उनजे हिकिड़े जुमिले खां ही हुकूमत जेको आहे लुॾी वञे थी। इहो हुन जी मजबूरी आहे, इहा हिन जी का मजबूरी कोन्हे। ठीक, बेग साहब क्या कहेंगे आप? हमने जब ये फैसला आया तो उसके बाद इस फैसले के हवाले से ख्वाजा आसिफ साहब का एक बयान सामने आया था कि पीटीआई ने बड़ी जल्दी कर दी है मिठाई खाने में। इस तरह का मौक़िफ़ दूसरे पार्टी के सीनियर जो रहनुमा थे उनकी जानिब से भी आया, तलाल चौधरी साहब की जानिब से भी आया। अब आप क्या कहेंगे, क्या हुकूमत को इसका अंदाज़ा था कि जो ये पीटीआई मिठाई खा रही है ये बड़ी जल्दी है? तो आपने इंटेंशंस की बात की थी इससे पहले वाली गुफ्तगू में, तो हुकूमत के इंटेंशंस तो बड़े वाज़ेह लग रहे हैं कि हुकूमत नहीं चाहती थी या हुकूमत के जहन में कुछ और था। देखिए, हुकूमत जो है उनकी एक कोई डेडलॉक नहीं हुआ है नाजिया, थोड़ी सी क्लैरिटी चाहिए हुकूमत को। मेरे ख्याल है वो रिव्यू पिटीशन में भी वो यही क्लैरिटी चाह रहे थे कि जैसे मैंने आपको बतलाया कुछ जगहों पे और सिक्योरिटी जो है इस फॉरमोस्ट जो है वो हुकूमत के लिए है उनकी। और देखिए, आमतौर पे सिक्योरिटी के लिए टाइम भी लगता है। अब ये कह देना कि कल उनको वहां पे आप शिफ्ट कर दें, कहना तो बहुत आसान होता है, मगर बहुत ज्यादा कंप्लाइंसेस होती हैं जो देखनी पड़ती हैं, क्योंकि हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सिक्योरिटी की। मेरा ख्याल है ये मसला जो है वो हल हो जाएगा और सुप्रीम कोर्ट ने जो दी है मतलब डायरेक्शंस वो एक देंगे, उसके बाद ये चीज मेरे ख्याल से, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब की ये बड़ी ख्वाहिश है कि अपोजिशन को भी साथ लेके चला जाए। लेकिन लाल साहब, जिस तरह से शाहिदा रहमानी साहबा ने कहा कि सिर्फ कहने से कुछ नहीं होगा, उसके लिए अमल भी करना होगा। अभी लाल साहब को आपने सुना, वो कह रहे हैं कि कल जो बॉल वजीर आज़म साहब ने अपोजिशन के कोर्ट में डाली थी, आज वो हुकूमत के कोर्ट में है कि किस तरह से अदालती अहकामात जो वायलेट हुए उनको ठीक करना है, किस तरीके से मुज़ाकरात के रास्ते में ये जो रुकावटें हैं इनको हुकूमत ठीक करती है। तो अब तो दोनों जानिब से ये जो रुख है तोपों का वो हुकूमत की जानिब है। खुद ही हुकूमत ने ये अपने लिए ये महाज खड़े कर दिए हैं। आप समझते हैं कि आई डोंट थिंक कि हुकूमत जो है इस तरह की कोई चीज करेगी। आप देखेंगे कि ये मसले जो हैं एक आध दिन के अंदर मसले जो हैं वो हल हो जाएंगे। शायद इसके अंदर ये भी हो कि हॉस्पिटल वगैरह को रादर दैन कोई दूसरा हॉस्पिटल करें, जिससे हुकूमत की भी जो परेशानियां हैं थोड़ी सी उसको भी एड्रेस किया जा सके। देखिए, इस वक्त मैं सही अपने बहन से भी एग्री करूंगा, बिलाल साहब ने भी कहा है कि हम सबको इस वक्त चाहिए कि मुल्क में इस वक्त एक यूनिटी की बड़ी शदीद जरूरत है और इसके अंदर तमाम जमातों को एक साथ बैठ के इस वक्त उसका हल निकालना है। कोई जमात भी अकेली अगर ये सोचती है कि इन हालात को वो मतलब हालात से कर लेंगी तो मेरे ख्याल से मुश्किल है। खासतौर पे मईशत की हमें इतनी प्रॉब्लम हो रही है। इस वक्त आप देख रहे हैं कि इस वक्त यूएई के अंदर क्या हालात चल रहे हैं, ईरान में क्या हो रहा है, अमेरिका का क्या हो रहा है। तो इसके अंदर एक यूनाइटेड जो है जब तक कौम नहीं होगी और डिवाइडेड रहेगी तो मेरे ख्याल है हम आगे की तरफ नहीं बढ़ सकते। तो मेरे ख्याल है हमें थोड़े से पेशेंस रखने चाहिए। और देखिए, अगर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को देखेंगे तो उन्होंने हमेशा चाहे फैसले जो कंट्रोवर्शियल भी हुए हों सुप्रीम कोर्ट के, उनको एक्सेप्ट किया है इन द पास्ट। वो आप देखिए कि नवाज शरीफ साहब के साथ शाम का क्या किस तरीके से DIT बनाई गई, व्हाट्सएप के ऊपर फैसले आए, मगर उन्होंने उनको भी एक्सेप्ट किया। तो जो जमात अपने खिलाफ फैसलों को जो है वो एक्सेप्ट करेगी, वो किस तरह दूसरे फैसले को वो इम्प्लीमेंट नहीं करेगी। तो मेरे ख्याल है कि आप देखेंगे कि एक आध दिन के अंदर हॉस्पिटल उनको शिफ्ट कर दिया जाएगा और सेहत पे ज्यादा उनकी तवज्जो दी जाएगी। क्योंकि कल उनकी बहन ने भी, देखिए इससे पहले PTI जो है
وہ اتنا زیادہ شور مچا دیتی ہے کہ جان خطرے میں ہے اور وہ حکومت علاج نہیں کرا رہی. ان کی بہن نے ملنے کے بعد یہ ایڈمٹ کیا ہے کہ میرے جو بھائی ہیں عمران خان وہ بالکل اچھی صحت ہے، ماشاءاللہ وہ اچھی صحت کے اندر ہیں. تو ہمیں اتنا پینک نہیں کرنا چاہیے کہ ایک رات سپوز ان کیس انہوں نے ہاسپٹل میں نہیں گزاری تو خدا نخواستہ ان کی جان کو کوئی جو ہے وہ مطلب خطرہ پیش آ جائے گا. ہمیں اچھے اس میں لے کے جانا چاہیے. اور دیکھیے یہاں پہ یہ بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ وہ پی ٹی آئی جو سپریم کورٹ کو کل تک جو تھی وہ کرٹیسائز کر رہی تھی، آج وہ اس چیز کو ایڈمٹ کر رہی ہے کہ نہیں جی انہوں نے اچھے فیصلہ دیا ہے، ان کے حق میں فیصلہ دیا ہے. بٹ یو کانٹ ڈو ون تھنگ کہ کل کو پھر کوئی اگر فیصلہ ان کے اگینسٹ آتا ہے پھر وہ کہیں گے کہ جناب یہ عدالتیں جو ہیں وہ بکی ہوئی ہیں، ایسا ہے. تو میرا خیال ہے کہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ایک آدھ دن کے اندر چیزیں حل ہو جائیں گے. اور ماشاءاللہ عمران جواب خان جو لیتے ہیں ہے بیگ صاحب، آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہاسپٹل منتقل پیشنس کر کا دیا جائے مظاہرہ گا. ہونا ہماری چاہیے. حکومت میں ایک گزرا نے یہاں تک کہا ہے کہ کل کو اگر سپریم کورٹ کہتا ہے کہ ان کو ملک سے باہر بھیج دیں تو ہم اس کو بھیج دیں گے. تو جو حکومت اتنی فراخ دلی دکھا رہی ہے اس کو آپ کیوں مطلب بلیم کر رہے ہیں جی صرف اس وجہ جی سے کہ لیکن وہ سیکورٹی ریزن بیانات کی حد وجہ تک جو سے فراخ دلی ہے کل رات کیا کو وہ ان کو عملی صرف روپ نہیں کیا اختیار جا کرے گی؟ سکتا. بیگ صاحب اس پر ابھی ڈسکشن ہو رہی ہے. اور شاہدہ رحمانی صاحبہ آپ سمجھتی ہیں پیشنس کی بات کر رہے ہیں بیگ صاحب کہ پینک کی کوئی بات نہیں، اس وقت پیشنس کا مظاہرہ ہونا چاہیے اور ایک سے آدھ دن میں، ایک سے دو دن میں یہ معاملات بہتر ہو جائیں گے؟ آپ سمجھتی ہیں، آپ کو لگ رہا ہے کچھ ایسا ماحول بنتے ہوئے؟ جی ناجیہ دیکھیں، میں سمجھتی ہوں کہ جو انسٹرکشن تھی، جو ڈائریکٹو تھے سپریم کورٹ پہ، اس پر تو امپلیمنٹیشن ہو نہیں سکا. حکومت کی کیا مجبوری تھی؟ اب اس کا آنسر تو کورٹ کے اندر جا کر حکومتی وکلا اینڈ لا منسٹر، اٹارنی جنرل پیش کریں گے. لیکن جہاں تک بات رہی، دیکھیں میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی لانا حکومت کا کام ہے. اور اگر یہ بھی بات درست ہے کہ ان کی اپنی بہن یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی جان کو اللہ نہ کرے کہ اس طرح کے کوئی شدید خطرات لاحق نہیں ہیں، تو اپوزیشن کو مطمئن کرنا بھی حکومت کا کام ہے. اور جب وہ یہ کہہ رہے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ بالکل حکومت کو جو کلیئر پوزیشن ہے اس سے آگاہ کرنا چاہیے. اس طرح کے جو بیانات ہیں، کبھی کہا جائے کہ جی ہم ویلکم کرتے ہیں، کبھی ان کی آمد کو بانی پی ٹی آئی کی آمد کو خفیہ رکھا جائے، کبھی کہا جاتا ہے رات کو جو کچھ تھا، ہم تو نہیں، میڈیا ہی دکھا رہا تھا کہ وہ شفا پہنچنے والے ہیں، شفا کی پارکنگ خالی کرا لی گئی، یہ کر لیا، سیکیورٹی ارینجمنٹ کر لی. لیکن جو کچھ ہوا، یہ ساری چیزیں جو ہے بے یقینی کی کیفیت کو پیدا کرتی ہیں. اور اگر اس بے یقینی کو ختم کرنا ہے تو جو چیز کلیئر ہے، اگر ڈائریکٹیو ہے تو آپ اس کو امپلیمنٹ کرتے. ڈاکٹرز کہہ دیتے کہ جی بالکل ٹھیک ہے، آپ انہیں ہاسپٹل سے جیل لے جاتے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. ایک تو جگہ کا چینج کرنا، پھر اس کے بعد مختلف قسم کے بیانات کا متضاد آ رہا ہے، بیانات آ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایک غیر یقینی کی کیفیت کو جنم دیتی ہیں. جو آپ سمجھتے ہیں خود حکومت نے یہ غیر یقینی کی کیفیت اور یہ صورتحال ملک کے اندر پیدا کی ہے اس وقت؟ بالکل، میں سمجھتی ہوں کہ یہ حکومت کی وجہ سے آج جو ہے دوبارہ سے ایک سیاسی انتشار ہوا ہے. اور جو آج آپ کو نظر آیا کہ آج اسمبلی کی جو کاروائی تھی وہ کیسے ہوئی، تمام تر بزنس کو کیسے ختم کیا گیا. چلیے ٹھیک ہے، اسپیکر صاحب کی بڑی مہربانی تھی کہ انہوں نے اپوزیشن کو فلور آف دا ہاؤس دیا، اپوزیشن لیڈر کو بھی دیا، چیئرمین کو دیا، اراکین اسمبلی آف اپوزیشن ان کو دیا. تو یہ بھی حکومت کی طرف سے میں سمجھتی ہوں کہ ایک اچھا رویہ تھا جسے ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ حکومت نے آج فل اسمبلی کے اندر اپوزیشن کو ٹائم دیا، ان کو سنا. اور میں سمجھتی ہوں کہ سننے کے ساتھ اب ان کے جو مطالبات ہیں ان کو بھی، اور ان کی جو شکایات ہیں ان کو ختم کرنا بھی حکومت کی ذمہ داری ہے. ٹھیک شاہدہ صاحب، ایک اور سوال آپ سے پھر آگے بڑھتے ہیں، جواب لیتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اس وقت اس سارے سینیریو میں کہاں کھڑی ہے؟ کیونکہ اگر حکومتی کیمپ صفوں کی بات کی جائے تو وہاں سے بھی پیپلز پارٹی نے یہ اظہار کیا ہے کہ ان کو خدشات ہیں. جب تک خدشات کا ازالہ نہیں ہوتا، پیپلز پارٹی کا جو تعاون ہے اس حکومت کے ساتھ وہ اس میں مسائل رہیں گے. ابھی بھی آپ نے جو اہم معاملات ہیں، اہم اسٹیک ہولڈر ہونے کے باوجود آپ کی باتوں سے یہ لگا مجھے کہ کسی بھی معاملے پر کوئی مشاورت یا آن بورڈ نہیں رکھا جا رہا پیپلز پارٹی کو. ساتھ ساتھ اپوزیشن ایک الائنس بنا رہی ہے، جوائنٹ بنانے کا ارادہ کر رہی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ کہتی ہے، اگر ان سے سوال ہوتا ہے پیپلز پارٹی کا کہ کیا پیپلز پارٹی شامل ہو سکتی ہے یا اس حوالے سے
کوئی معاملات ہیں تو ان کا یہ کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی ابھی تک اس حکومت میں شامل ہے. تو پیپلز پارٹی کھڑی کہاں ہے؟ نہ حکومت کو آپ کے ہونے کا احساس ہے نہ اپوزیشن کو. کہاں کھڑی ہے اس وقت پیپلز پارٹی؟ دیکھیے پیپلز پارٹی اس وقت جو رول پلے کر رہی ہے وہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے. پیپلز پارٹی اس وقت جمہوریت کے ساتھ ہے, پیپلز پارٹی اس وقت پارلیمنٹ کے ساتھ ہے, پیپلز پارٹی اس وقت آئین کی سپرمیسی کے ساتھ ہے, اور پیپلز پارٹی کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ آئین پہ عمل درآمد کیا جائے, الیکشن فری اینڈ فیئر کرایا جائے. الیکشن میں جو بار بار دھاندلی کا الزام لگاتا ہے حکومت, اس عمل کو ٹرانسپیرنٹ بنانے کے لیے تمام پولیٹیکل جماعتوں کو لے کر بیٹھے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ 2018 کے انتخابات ہوں, 24 کے ہوں, 13 کے, مستقل انتخابات جو ہیں متنازع ہیں, اور جو بھی پارٹی ہار رہی ہے وہ آنے والی حکومت کو جو ہے مورد الزام ٹھہرا رہی ہے. تو اس عمل کو شفاف بنانے کے لیے حکومت کو اقدامات کرنا چاہیے, الیکٹورل ریفارمز کرنے چاہیے, تمام پولیٹیکل جماعتوں کو لے کر بیٹھنا چاہیے. آپ نے دیکھا 24 کے الیکشن میں جو کچھ ہوا, اس کے بعد ابھی جو جی بی اور کشمیر کے الیکشن میں ہوا, پاکستان پیپلز پارٹی کو شدید ترین تحفظات ہیں, جس کا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے مستقل اپنا جو اظہار ہے وہ مختلف پریس کانفرنسز میں میڈیا کے تھرو عوام الناس تک پہنچایا. اور ہمیں حکومت سے یہی شکایت ہے کہ حکومت جو ہے الیکشن کے عمل کو شفاف نہیں بنا رہی, جو آئین کی بالادستی ہے, آئین پر امپلیمنٹ ہے, اس کو یقینی نہیں بنایا جا رہا. پارلیمنٹ کے سپرمیسی کے لیے, جمہوریت کے تسلسل کے لیے تمام پولیٹیکل جماعتوں کو اعتماد میں لے کر نہیں چلا جا رہا, جس کا کل برملا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آن دا فلور آف دی ہاؤس اس کا اظہار کیا کہ ٹھیک ہے, ہمیں تو ایز اے الائنس آپ نے جو کل بل آیا تھا ڈیفنس کے حوالے سے, تو اس میں ہمیں تو اعتماد میں لیا لیکن اپوزیشن کو نہیں لیا. اس پہ انہوں نے اپنے شدید تحفظات کا اظہار کیا. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ یہ چاہتی ہے کہ اپوزیشن ہو یا چلا جائے, تاکہ جو تشویش, جو بے چینی, جو اضطراب پایا جاتا ہے اسے ختم کیا جا سکے. اور پیپلز پارٹی نے بالکل اسی پر امپلیمنٹ کرنے کے لیے حکومت کو بار بار کہا, اور جہاں جہاں حکومت کی غلطیاں ہیں اس کی نشاندہی کرتے ہیں تاکہ یہ سیاسی عدم استحکام کو ختم کیا جا سکے. تو پیپلز پارٹی کی پوزیشن واضح ہے کہ ہم نے جمہوریت کے لیے ساتھ کھڑے ہیں. جی, لیکن یہ کام تو حکومت کے ساتھ مل کے بھی کیا جا سکتا تھا, جہاں فیصلے ہوتے ہیں. لیکن شاہدہ صاحب یہ کام تو حکومت کے ساتھ مل کر بھی کیا جا سکتا ہے. حکومت کے لیے آپ الگ الگ رابطے کر رہے ہیں ناجیہ اپوزیشن کے ساتھ, کیا یہ حکومت کو آپ میسج دے رہے ہیں, کوئی وارن کر رہے ہیں؟ یہ جو سلسلہ ہے اس پر بھی بڑی باتیں, سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کی جانب سے الگ آتی ہے پیشکش مذاکرات کی, پیپلز پارٹی کے روابط, ملاقاتیں الگ سے چل رہے ہیں اپوزیشن کے ساتھ. ناجیہ, پیپلز پارٹی اپنی ایک آئیڈیالوجی, اپنے مینیفیسٹو کے ساتھ علیحدہ ایک جماعت ہے. ہماری اپنی ایک شناخت ہے, ہماری اپنی ایک پہچان ہے. پیپلز پارٹی ملک کی سب سے بڑی اور سب سے پرانی ایک تاریخ رکھتی ہے, جس نے جمہوریت کے لیے لاتعداد لازوال قربانیاں دی ہیں. ہمارے لیڈرشپس نے اپنی جانیں دے کر اس ملک میں جمہوریت کے استحکام کے لیے جو کچھ کیا وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, تاریخ کا حصہ ہے. اور پی ایم ایل این اپنی ایک جماعت ہے جو کہ اس وقت رولنگ پارٹی میں. اب رہی بات کہ جی بالکل ہمارے چیئرمین صاحب اپوزیشن چیمبر میں بھی گئے, انہوں نے ان سے بات بھی کی اور اپوزیشن کو یہ راضی کیا کہ جی آپ کمیٹیز کا جو بائیکاٹ کر رہے ہیں اس سے بڑا نقصان ہو رہا ہے پولیٹیکل سسٹم کو, جمہوری سسٹم کو, پارلیمانی سسٹم کو. اور آپ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے بل جو ہے حکومت لاتی ہے اور اس کو پاس کر لیتی ہے. اگر اپوزیشن اس میں بیٹھتی ہے تو اس کی راستے میں رکاوٹ ہوتی ہے, ان چیزوں کو درست کیا جا سکتا ہے. تو پارلیمانی اور جمہوری سسٹم کے اندر نہ صرف آپ کا پارلیمان میں آنا بلکہ جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں نیشنل اسمبلی کی, وہ بڑا مؤثر کردار ادا کرتی ہیں کسی بھی لیجسلیشن کے اندر. تو ہمیں بائیکاٹ کے بجائے اس سسٹم کا جب ہم حصہ ہیں تو ہمیں اس کا حصہ بن کے آگے کام کرنا چاہیے. تو اس میں کوئی بری بات نہیں. اور تمام, میں سمجھتی ہوں کہ مذاکرات کے دروازے تمام پولیٹیکل جماعتوں کے لیے ہمیشہ کھلے ہوتے ہیں, کھلے رہنے چاہیے. اور مذاکرات کے دروازے نہ تو بند ہوتے ہیں اور نہ ہی کوئی کسی کا پرسنل کوئی دشمنی ہوتی ہے. ہر ایک اپنی اپنی آئیڈیالوجی کے ساتھ پالیٹکس کر رہا ہے, سیاست کر رہا ہے, اسے کرنے کا حق ہے. اور یہ حق I agree with your point, آپ بالکل درست فرما رہی ہیں, لیکن اس کی ٹائمنگ جو ہے اس پر خاص کر کے وہ ٹائمنگ جب الیکشن کے معاملے پر اختلافات ہوں, پھر الٹی گنتی کا ذکر ہو,
پھر اپوزیشن کے ساتھ ملاقاتیں ہوں روابط، تو اس کی ٹائمنگ بڑی معنی خیز ہے. لال صاحب سے آگے جواب لیتے ہیں. لال صاحب ہی جو اپوزیشن جو گڈیل الائنس جن جن حوالے سے شاید رحمانی صاحب بھی ॿुधायो تو اسی چاہوں تھا پیپلز پارٹی جی بھی या کوشش رہی خواہش بھی رہی تو ایکڑو فعال پارلیمانی کردار نظر اچے اپوزیشن جو اندر سبھی پارٹین جو حکومت جو تو ہانے وہ پارلیمانی کردار فعال نظر ایندو ایندڑ ڈینہن میں کہڑے ریت ہی گڈیل جو اتحاد ہے الائنس ہے اگیاں ودھندو خاص کر جکا بیگ صاحب تے گال کئی تو ایک ॿिनि ॾींहंनि में ही मामला सेटल थी वेंदा उन में सम्झो था जेके ख़दशा आहिनि हुकूमत उन्हनि खे हल करण ॾांहुं वञे पई. नाज़िया ॾिसो हुकूमतनि जो कमु हूंदो आहे त मुल्क में सियासी स्टेबिलिटी आणनि, अमन अमान हुजे, आइन ते अमल थिए, कानून ते अमल थिए. पर मौजूदा हुकूमत हर मुमकिन कोशिश कंदी आहे त मुल्क में अफरा तफरी हुजे ऐं कंहिं बि क़िस्म जी का को इस्तेकाम न हुजे. इहो ई वजह हुई जो तव्हां ॾिठो त मोहसिन नकवी चयो त पंहिंजो ही हुकूमत जेका आहे या ही निज़ाम जेको आहे उहो सॼो नाकाम थी वियो आहे. हाणे तव्हां अलायंस जी ॻाल्हि कई आहे, या अलायंस जेको ठहियो आहे उहो पार्लियामेंट्री अलायंस आहे मोस्टली, ऐं इहो हिकिड़ो वेलकम अलायंस आहे. ऐं उम्मीद आहे त इहो गॾिजी सभु हुकूमत खे टफ टाइम ॾींदा अवाम जे भलाई लाइ ख़ासि तौर ते लेजिस्लेशन में. पीपल्स पार्टी खे बि गॾु बीहंदे ॾिसो पिया जी गॾु जी हुकूमत खे टफ टाइम ॾियण जी अवां ॻाल्हि कई, पीपल्स पार्टी खे बि गॾु बीहंदे ॾिसो पिया. तो पीपल्स पार्टी जो नवाज़ लीग सां असीं चवंदा आहियूं त न को नज़रियो हिकिड़ो आहे, नई को उन्हनि जी सोच मिले थी, पर अहिड़ी का मजबूरी आहे पीपल्स पार्टी जी. तव्हां ॾिसो पीपल्स पार्टी रड़ियूं कंदी रहंदी आहे, चवंदी रहंदी आहे त ही फॉर्म 47 हुकूमत आहे, ही खटियल बि कोन्हनि, तॾहिं बि हिननि जो साथ ॾियनि था. ही चवनि था त पंहिंजो कश्मीर में जेको इलेक्शन थियो आहे सही न थियो आहे, असांखे हुते ज़बरदस्ती हारायो आहे, तॾहिं साथ हिननि जो ॾियनि था. चवंदा पार्लियामेंट में असीं जमहूरियत लाइ बीठा आहियूं, पर तव्हां ॾिसो त हिननि खां पुछनि ई कोन था. जेका हींअर ॻाल्हि कई त कमेटियुनि में बिल ईंदो ऐं को डिस्कस थींदो, बाबा हुननि खे जेको बिल पास कराइणो हूंदो आहे उहो कमेटी में ईंदो ई कोन्हे. हू त बिलावल भुटो खे बि कोन ॾेखारींदा आहिनि, हू सिधो खणी ईंदा आहिनि, 5 मिंटनि में पास कराए खणी वेंदा आहिनि. त कहिड़ी अहिड़ी लेजिस्लेशन आहे जेको धड़ियुनि चाहिए आहे पास थिए ऐं उनखे केरु रोके सघे. तो ये सियासी मजबूरी तो लाल साहब हर पार्टी जो रहियूं आहिनि. पुराणा जेके केसेस आहिनि पीपल्स पार्टी ते, शायदि उन मां अञा ताईं हू ख़ौफ़ज़दा आहे त इहे रीओपन थी पवंदा, हिननि खे जेको पोयां जेका करप्शन आहे, चोरी थियल आहे, उन जो हिसाब किताब ॾियणो पवंदो. कुझु अहिड़ी तरह जी शयूं आहिनि जंहिंजे करे जेका आहे उहो प्रिंसिपल या उसूल वारो को मौक़ो पीपल्स पार्टी न पई वठी सघे. ठीक, बेग साहब आपसे फाइनल कमेंट लूंगी. आपने 1 से आधे दिन में बात की कि पैनिक नहीं करना चाहिए ऑपोजिशन को या इत्तेहादियों को. इस वक्त हुकूमत देख रही है इन सारे मामलात को, लेकिन अभी कुछ देर पहले जिससे शायद रहमानी साहब ने कहा कि खुद हुकूमत ही जिम्मेदार है इस गैर यकीनी की या इस पैनिक की या इन मामलात की जो इस नहज तक हैं. इसमें हुकूमती बयानात हों, हुकूमती हैंडलिंग हो, ये सारा कुछ इसी वजह से है. अब आप समझते हैं कि जिस तरह से बात हो रही है कि एक अलायंस भी बन चुका है ऑपोजिशन का और वो टफ टाइम देने की तैयारियों में हुकूमत को, आपके इत्तेहादी भी आपसे इजहार कर रहे हैं कि वो ज़्यादा खुश नहीं है हुकूमत की पॉलिसियों से, तो हुकूमत को ये मामलात इस कदर बढ़ जाएं कि हुकूमत हल ना कर पाए, उससे पहले कोई स्ट्रेटजी नज़र आएगी हुकूमत की जानिब से कि हुकूमत किस तरह से ठीक करेगी इन मामलात को. फाइनल कमेंट आपका बेग साहब. नाजिया आप मुझसे पूछ रही हैं? जी बेग साहब. हाँ, थैंक यू. देखिए, पहले तो नाजिया कोई हुकूमत भी कभी ये नहीं चाहती कि अनसर्टेनिटी हो, अफरा तफरी हो. हर हुकूमत की कोशिश होती है और हमें बड़ा फख्र है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है. प्राइम मिनिस्टर साहब उनको रिस्पेक्ट भी देते हैं. अभी भी कुछ दिनों पहले जब वो सऊदी अरब वगैरह से आए, मुआहदा करके सदर साहब के पास गए, उनको ब्रीफ किया तमाम चीज़. इसी तरह तमाम जो इम्पोर्टेंट लेजिस्लेशन होती है उस पर सदर साहब जो है उस पर अप्रूव करते हैं. तो ये मतलब एक पॉजिटिव चीज़ है. पीटीआई को जितनी बार भी बुलाया गया है उनका तो 1 पॉइंट एक एजेंडा होता है और वो ये होता है कि रिहाई उनकी जेल से आप करें तो उसके बाद हम आपके साथ बैठेंगे और हुकूमती मामलात के ऊपर फिर हम आपसे डिस्कस करेंगे. अब पॉजिटिव चीज़ है कि कुछ इसके अंदर वे आउट निकल रहा है. मुझे पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह कि ये 2-4 दिन के अंदर चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी और
पीटीआई भी इस चीज को सीरियस लेगी कि बिसाइड्स के एक ही एजेंडा हो, मुल्क के लिए कुछ किया जाए, खासतौर पे मईशत के लिए सोचा जाए, क्योंकि इस वक्त हम बड़े क्राइसिस से गुजर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि किन हालात के अंदर पाकिस्तान जो है वो फेस कर रहा है। प्राइसेस ऑयल के जो है वो बढ़ते जा रहे हैं इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। इंडिया जो है, इजराइल जो है वो एक साथ हो गए हैं और उनकी पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए। इसमें तमाम जमातें ही मिलके जो हैं, इस वक्त अगर हम सड़कों पे निकलेंगे और एक यूनाइटेड अपोजिशन का नारा लगाएंगे, आई डोंट थिंक कि टाइमिंग्स जो है उस चीज के लिए राइट है। आप इससे फायदा तो थोड़ा सा उठा सकते हैं पॉलिटिकल, मगर इससे मुल्क को डेफिनेटली पॉइंट नुकसान टेकन होगा। बेग तो साहब, मेरे लेकिन ख्याल से आपकी मुल्क का इस इत्तेहादियों, वक्त हम आपकी सबको पहले अपोजिशन वो ये सोचना चाहिए। समझती है कि इस वक्त बॉल ये जो सारे हालात का आपने जिक्र किया कि इस वक्त बॉल अगर हुकूमत चाहती है कि ये मामला ठीक हो, किसी बेहतरी की तरफ ये मामला जाए, तो वो बॉल हुकूमत के कोर्ट में और हुकूमत को ही उस पर कुछ इनिशिएट करना होगा। बहुत शुक्रिया, आपने गुफ्तगू के लिए वक्त दिया। इश्तियाक बेग साहब, डॉक्टर शाहिदा रहमानी साहिबा, लाल माली साहब, नाज़रीन गुफ्तगू ॿुधी अवां पंहिंजे फीडबैक खां असांखे आगाह कजो। वरी अवां सां सूमर ॾिहाड़े हाणे मुलाक़ात थींदी। पंहिंजो खोड़ ख्यालु रखिजो। तेसिताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।